ख्वाजा आसिफ साहब ने जो बात कही थी एक टॉक शो पे कि या मियां नवाज शरीफ साहब को मुल्क से बाहर भेजा गया था, तो एंकर ने उनसे पूछा कि जी उनको तो जुडिशरी, उन्होंने कहा जी जुडिशरी भेजा था। तो ये तो चीजें यहाँ हो गई कि एक पूरा ये एक बयानिया का हिस्सा था, एक डील का हिस्सा था, ऐसे तो नहीं भेजा गया उनको। उनकी जो रिपोर्ट्स थी वो फिक्टिशियस रिपोर्ट्स थी, वो प्लेटलेट्स ड्रॉप्स एक्सेट्रा। लेकिन मेरी बात सुने, फिक्टिशियस आप कह रहे हैं, अभी रिपोर्ट थी, लेकिन उस वक्त यास्मीन राशिद साहिबा वजीर सेहत थी पंजाब की, उस वक्त एक मेडिकल बोर्ड बना था, और अब मुझे याद है कि शहबाज गिल साहब रोजाना आकर खाने का मेन्यू क्या होता था उस हवाले से भी बात किया करते थे। उस वक्त जो है वो शेरी मजारी साहिबा की आंखों में आंसू तक आए थे वो रिपोर्ट देखे, और उसके बाद इमरान खान साहब ने, बिकॉज ही वॉज द बॉस, उन्होंने जाने की इजाजत दी थी मुल्क से बाहर। तो अब ये एस्टेब्लिशमेंट इस पे कहां से आ गई? जी वहां पे फिर ख्वाजा आसिफ साहब से पूछे ना कि एस्टेब्लिशमेंट कहां से आई, फिर उनके साथ डील कहां पे हुई, वो तो खुद अभी मानते हैं। ये तो चीजें वक्त के साथ साथ यहाँ होती हैं, ये तो मैं तो नहीं कह रहा या आप नहीं कह रहे, ये तो ख्वाजा आसिफ साहब ने खुद कहा है। अच्छा। और यही चीज सामने आई कि जो रिपोर्ट्स थी वो डॉक्टर की गई हैं। रिपोर्ट्स ने क्या कहना है, आप मेरा ब्लड सैंपल स्विच करके दे दें या अपना आपका ब्लड सैंपल स्विच करके चला जाए, वो रिपोर्ट तो उसी पे ही होगी ना जो ब्लड सैंपल जाता है। तो वो चीजें स्विच हुई और उसके सामने ये डिसीजन मेकिंग आदमी किस चीज पे करता है। जी ये सारी चीजें ख्वाजा आसिफ साहब से और नून लीग की लीडरशिप से पूछे कि उनकी यानी कि इससे इंप्रेशन ये मिला हमें, अगर ख्वाजा आसिफ साहब की बात अगर उसमें सदाकत है तो इसका मतलब ये हुआ कि मतलब खान साहब उस वक्त हुकूमत में होते हुए भी उनकी हुकूमत नहीं थी, ये तासुर जा रहा है। फिर ये इसका मतलब ये हुआ कि उस वक्त उनकी डील बैकडोर पे हो रही थी और जो अहमद साहब हैं वो भी उस पे मुलव्वस थे और ये सारी चीजें हो रही थी, तभी तो ये सारा सिलसिला हुआ। और ख्वाजा आसिफ साहब से पूछना चाहिए खान साहब ने कैसे होने दिया फिर ये? खान साहब हुई थी और एट द एंड हमें तो पता चला था कि परमिशन जो है वो खान साहब ने दी थी इंसानी हमदर्दी की बुनियाद पे। खान साहब ने या परमिशन दी इंसानी हमदर्दी की बिना पे, पर वो उस रिपोर्ट के ऊपर दी थी ना, जो कि अभी जो सामने चीजें आ रही थी। अच्छा। कि वो रिपोर्ट्स एक्यूरेट, वो एस्टैब्लिशमेंट के साथ एक डील हो चुकी थी पीडीएम की। अच्छा, तो यानी कि एस्टैब्लिशमेंट का मुबैना तौर पर जो आप कह रहे हैं वो किरदार सिर्फ रिपोर्ट्स में टेम्परिंग की हद तक यानी कि आपके मुताबिक था। ये मैं नहीं कह सकता क्योंकि मुझे इसका मालूम नहीं है। मैं उस चीज पे बात कर रहा हूं जो कि ख्वाजा आसिफ साहब ने पब्लिकली एक टॉक शो में कहा, जहां पे उनसे पूछा गया कि जुडिशरी ने भेजा और उन्होंने उसको नेगेट किया। उन्होंने कहा कि ये जुडिशरी या हुकूमत का नहीं था, ये बानी थी पीडीएम की हुकूमत और बिलखसूस मुस्लिम लीग नून पे। अच्छा, अब जरा ये इस जानिब आ जाएं, अब जरा इस जानिब आ जाएं कि एक जानिब हम देख रहे हैं कि इमरान खान साहब जब से उनकी हुकूमत गई तो वो नाम लेकर भी और नाम लिए बगैर भी इल्जाम लगाते रहे कि साबिका आर्मी चीफ की वजह से मेरी हुकूमत गई और ये हुआ और उसके बाद ये सारी चीजें। नवंबर में उनके ऊपर कातिलाना हमला होता है और जिस तरह से कांग्रेस वुमेन से वो गुफ्तगू कर रहे थे वो ये फरमा रहे थे कि भाई मेरे ऊपर हमला हुआ और मेरी हुकूमत जाने में इस तरीके से, जो पाकिस्तान में टर्मोइल है उसका उन्होंने तस्करा किया। उन्होंने कहा कि मेरी हुकूमत जाने में साबिक आर्मी चीफ मुलव्वस हैं और सारी उन्होंने गुफ्तगू की। फिर उसके बाद जब असम्बलियां तहलील होती हैं तो वो फिर मालूम होता है और उसके बारे में पता चलता है कि खान साहब फरमाते हैं कि वो तो मैंने बाजवा साहब के कहने पर ये असम्बलियां तहलील की। तो ये फिर कैसे हुआ कि एक जानिब आप कह रहे हैं कि वो जिम्मेदार है हुकूमत जाने के, फिर उन्हीं के कहने पे आपने किया और उसी दौरान आप उनसे भी अमेरिका से भी कह रहे हैं कि जी हमारे हक में बयान दें, मेरी हुकूमत फलां शख्स की वजह से गई है। देखिए वहां पे जिस वक्त असम्बलियां तहलील हो रही थी और तकरीबन हो चुकी थी हमारी गवर्नमेंट की, तो हम लोग क्या चाह रहे थे? हम लोग इलेक्शन ही चाह रहे थे ना। हमने वही चीज किया जो कि हमारे पास में था और वो ये था कि असम्बलियां तहलील करके हम लोग इलेक्शन में जाएं, जो कि किसी भी चीफ एग्जीक्यूटिव के हाथ में होता है और नेगोशिएशन उसके पहले चल रही थी। इसमें शक शुबे की बात नहीं है, पर नेगोशिएशन सक्सेसफुल नहीं थी और इसी के तहत हमने हमारे दानिश में ये एक्शन बिल्कुल ठीक था, जो कि आईनी भी है कि हुकूमत अपना टाइम तकरीबन कुछ महीने रह चुके थे, अभी तो और भी कम है कि आप असम्बलियां तहलील करके और जाके लोगों से फ्रेश मैंडेट दें, जो कि आईने पाकिस्तान का हिस्सा है और किसी जमहूरी हुकूमत का भी ये हिस्सा होता है। अच्छा, और पार्लियामेंटी फॉर्म ऑफ डेमोक्रेसी। वी गॉट योर पॉइंट। अब जरा ये फरमा दीजिएगा कि लाहौर हाईकोर्ट की जानिब से बता दिया गया है कि भाई आप 72 अरकान जो हैं वो असेंबली में वापस जा सकते हैं,
تو اس حوالے سے آپ کو لگتا ہے کہ آر یو گائز ریڈی فار دس؟ اور آپ کو دوسری جانب سے کیا آثار نظر آ رہے ہیں کہ حکومت کی جانب سے یا اسپیکر صاحب کی جانب سے، کیونکہ بیانات تو کچھ اور ہی خیر وہاں سے سامنے آ رہے ہیں، یہ معاملہ سارٹ ہو جائے گا؟ نہیں، میں مطلب کیا کہتے ہیں، ریالٹی پسند شخص ہوں، تو یہاں پہ ان کی نیت میں فتور ہے۔ یہ ہر ایک، وہ ہندکوں میں ہم لوگ کہتے ہوتے ہیں یا پنجابی میں کہتے ہیں اڑیکا لگانا، کہ مطلب ہر قسم کا یہ مشکل وہ کریں گے۔ اور لاہور ہائی کورٹ کے آرڈر کے انہوں نے مانا کون سا آرڈر ہے؟ پہلے میری مطلب آپ کو یہ سوال ہوگا، ہر ایک آرڈر کا، کورٹ آرڈر کا تو یہ دھجیاں اڑاتے ہیں، تو یہ اس کی بھی یہ دھجیاں اڑائیں گے اور یہ آرام سے یہ کریں گے۔ اوکے، تو اب پھر اس سلسلے میں عمر صاحب بڑی مشکل صورتحال ہے، یہ جو اس وقت لوگ چھوڑ کر پارٹی کو جا رہے ہیں، ظاہر ہے کہ اس وقت تو بڑے اتحاد کی ضرورت ہے۔ تو 9 مئی کے بعد جو واقعات ہیں، جو انسیڈنٹ اس دن ہوئے، وہ ظاہر ہے کہ افسوسناک تھے، ان کی جتنی مذمت کی جائے کم ہے، لیکن آپ سمجھتے ہیں کہ پارٹی سے اس کو ناقابل تلافی نقصان پہنچا ہے جس طرح سے لوگ چھوڑ کے جا رہے ہیں؟ یہ کتنا کنسرننگ ہے اس وقت؟ نہیں، دیکھیں، پاکستان تحریک انصاف کا اور دوسرے ورکرز کا، میں بحیثیت ایک سیاسی ورکر بتا رہا ہوں آپ کو، باقی پارٹی کے ورکر جو ہیں وہ آپ سے نالی گلی کا پوچھیں گے، ہمارا ورکر جو ہے وہ آپ کے نظری کے اوپر کھڑا ہے۔ ہماری پارٹی کی کور سالڈلی کھڑی ہے، ہمارے لوگ سالڈلی کھڑے ہیں۔ جو لوگ چھوڑ کے جا رہے ہیں ان پہ آپ سوچ نہیں سکتے ہیں کس طرح کا پرسنل پریشر ڈالا جاتا ہے۔ اور خان صاحب نے، عمران خان صاحب نے بڑے کلیئرلی کہا ہے، ابھی بھی ہماری ایک میٹنگ تھی، اس میں بھی انہوں نے بڑا کلیئرلی کہا کہ ان کو کوئی برا بھلا کسی نے نہیں کہنا، اور وہ کسی مجبوری کے تحت چھوڑ کے جا رہے ہیں۔ اور بڑی پارٹی ہے ہماری، وسیع کشتی ہے، انشاءاللہ بہتر ہوگا، اچھے برے وقت آتے رہتے ہیں، یہی ہمارے ساتھی رہے ہیں، رہیں گے بھی انشاءاللہ، اللہ خیر کرے گا۔ ہماری پارٹی کو نظریہ ہمارا قائم ہے، پارٹی میں لوگ آتے جاتے رہتے ہیں، کوئی اثر نہیں پڑے گا۔ ووٹ بیلٹ پیپر جب پڑے گا، ووٹ بیلٹ باکس سے نکلے گا تو وہ انشاءاللہ بلے کا ہوگا، وہ پاکستان تحریک انصاف اور اب ذرا اسی پر ہی بات کر لیتے ہیں بیلٹ کے حوالے سے کہ ووٹ کب پڑے گا، تو وہ ظاہر ہے کہ آپ کی اس حوالے سے رائے کیا ہے کہ ووٹ کب پڑ سکتا ہے؟ اور دوسرا، اس وقت جو بظاہر ہمیں نظر آتا ہے کہ اگر مذاکرات ہوں گے تو پھر تمام جماعتیں اسمبلیوں میں بھی ساتھ بیٹھ سکتی ہیں، ویسے بھی بیٹھ سکتی ہیں، کوئی ترمیم ہو سکتی ہے جس کے نتیجے میں، کیونکہ ظاہر ہے کہ 14 مئی کی تاریخ تو گزر چکی ہے اور سپریم کورٹ نے بھی معاملہ سیاستدانوں پر چھوڑا ہوا ہے، کوئی راہ آپ کو دکھائی دیتی ہے مذاکراتی عمل شروع ہونے کی یا اس کی کامیابی کی؟ نا امیدی پہ میں بلیو کرتا نہیں ہوں۔ سب سے پہلی بات یہ ہے، بحیثیت سیاسی ورکر میں یہ کہہ سکتا ہوں، جس طرح کہ آپ کا موت جو ہے وہ اٹل حقیقت ہے، الیکشن بھی اٹل حقیقت ہے۔ الیکشن آئے گا ضرور، مہینے بعد آتا ہے، 2 مہینے بعد آتا ہے، 3 مہینے بعد آتا ہے، 2 ہفتے بعد آئے گا صحیح۔ اور دوسری اہم بات یہ ہے کہ ہماری کوئی ذاتی دشمنیاں کسی کے ساتھ نہیں ہے۔ الیکشن کے بارے میں بات کرتے ہیں، 100 بسم اللہ بات کے نیگوشیٹ کریں گے، اس سال بات چیت کریں گے۔ آپ کو لگتا ہے ہوگا الیکشن؟ جی، میں تو کہتا ہوں، میں آپ کو بحیثیت ایک اسٹوڈنٹ آف اکنامکس میں آپ سے کہتا ہوں، جو مسائل اس وقت ہیں، میں آپ کو موٹی موٹی اسٹیٹسٹکس، شماریات بتا دیتا ہوں۔ آپ کی لارج اسکیل انڈسٹریل مینوفیکچرنگ ریشو جو ہے وہ آؤٹ پٹ وہ 25% ڈراپ ہوئی ہے اپریل میں، بجلی کی پیداوار 23%، آپ کی پیٹرول کی آپ کی سیل جو ہے وہ 50%، ڈیزل کی 35%، آپ کی ریمیٹنسز 30%، آپ کی جو انفلیشن ہے افراد زر جو اشیاء خرد و نوش 50% پہ ہے۔ ان کے پاس زہر کھانے کے لیے پیسہ نہیں رہا، انہوں نے سب کچھ تباہ برباد کر دیا ہے۔ اوور آل فسکل ڈیفیسٹ یہ 8% سے جائے گا، آئی ایم ایف کے ساتھ ڈیل ہو نہیں رہی ہے، روپے کی قیمت 300 پہ چلی گئی ہے، اور یہ تقریباً 6 مہینوں سے میں لگا ہوں، یہ تقریباً 325 کو بھی کراس کرے گی اگلے آنے والے دنوں میں۔ آپ کی بے روزگاری عروج پہ ہے۔ لیکن the point is, I get your point, I have all these numbers here، میرے پاس یہ تمام چیزیں ہیں اور we discuss them، لیکن the point is کہ ایسی سچویشن میں آپ کو لگتا ہے کہ وہ حکومت چھوڑ کر عوام کے سامنے جائیں گے؟ مختصر جواب سے۔ عوام چپل مار کے ان کو پھینکیں گے باہر۔ اچھا، عوام، جی، we got your answer, thank you so much۔